औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा अलहम्दु दूसरे पारे का 9वां रुकू है माशाल्लाह से 197 आयत। हज के महीने मुकर्रर हैं, इसलिए जो शख्स इसमें हज लाजिम कर ले वो अपनी बीवी से मेल मिलाप करना, गुनाह करने और लड़ाई झगड़े करने से बचता है। तुम जो नेकी करोगे इससे अल्लाह ताला बाखबर है। अपने साथ तकवा इख्तियार करो। तुम पर अपने रब का फर्ज तलाश करने में कोई गुनाह नहीं है। जब तुम अरफात से लौटो तो मस्जिद हराम के पास जिक्र इलाही करो और इसका जिक्र करो जैसे कि इसने तुम्हें हदायत दी, हालांकि तुम इससे पहले राह भूले हुए थे। फिर तुम इस जगह से लौटो जिस जगह से सब लोग लौटे और अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करते रहो। यकीनन अल्लाह ताला बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। 199 आयत है कि जहाँ से हाजी पलटे, ठीक है, वहाँ से जैसे रुकन मोड़े कर करके जहाँ से हाजी पलटे वहाँ से तुम भी पलटो और मस्जिद हराम के पास जिक्र इलाही करते रहो, ना कि दुनियावी चीज़ों को ले लेकर बातें करते रहे। इसने तुम्हें जैसे कि इसने तुम्हें हदायत दी है, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हदायत दी है कि मस्जिद हराम के पास झगड़ा नहीं करना, लड़ाई नहीं करनी, फितना फसाद नहीं करना। पिछली आयत में आपने वाज़ेह पढ़ लिया है। तो इन सारी चीज़ों से बचना है, ज़्यादती नहीं करनी है। दूसरा, हज के हवाले से एहराम की पाबंदियाँ और दूसरी सारी चीज़ें जो कि पिछली आयत में आपको बता दी गई हैं कि कैसे आना है, कैसे जाना है, कैसे पहनना है, कैसे उसकी हिफाजत करनी है। तो इसमें हमने सारा कुछ वही करना है जैसे अल्लाह ताला ने हदायत दी है। हालांकि तुम इससे पहले राह भूले हुए थे, पहले हमें कोई पता नहीं था। क्या पीछे से, घरों के पीछे से आते थे, पीछे से उन्होंने खिड़कियाँ रखी हुई थी, दीवारें छोड़ी हुई थी, रास्ते रखे हुए थे, वहाँ से वो आते थे। फिर यहाँ क्या बताया गया कि बख्शिश तलब करते रहो, यकीनन अल्लाह बख्शने वाला है, कि हर वक्त अल्लाह की पाकी बयान और अस्तगफार, गुनाहों की बख्शिश, छोटे बड़े सारे गुनाहों की बख्शिश मांगते रहना है। 200 और 202 आयात। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जब तुम अरकान हज अदा कर चुको तो अल्लाह ताला का जिक्र करो जिस तरह तुम अपने आबाओ अजदाद का जिक्र किया करते थे, बल्कि इससे भी ज़्यादा बात लोग वो हैं जो कहते हैं ए हमारे रब हमें दुनिया में, वैसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। देखें, हमें ऐसे जिक्र करना जैसे हम बाप दादा को याद करते, अपने बच्चों को याद करते हैं ना, बड़ी मोहब्बत के साथ, उससे भी ज़्यादा मोहब्बत के साथ अल्लाह को याद करना है, अल्लाह का जिक्र करना है, ठीक है। और अपने रब की पाकी बयान हर वक्त करते रहनी है। और ये बताया गया है कि जो दुनिया के लिए मांगते हैं उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। और बाद लोग वो जो कहते हैं ए हमारे रब हमें दुनिया में भी नेकी दे और आखिरत में भी भलाई अता फरमा, हमें अज़ाब जहन्नम से नजात दे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व किना अज़ाबन्नार। दुनिया और आखिरत की भलाई की दुआ है। अल्लाह ताला आपको और मुझे बेहतरीन तरीके से ये दुआएं मांगने की तौफीक अता फरमाए। आपकी असाइनमेंट है कि आपने इस दुआ को लिख कर चिट अपने कुरानों पर लगानी है और बार बार आपने ये दुआ मांगनी है। अल्लाह से दुनिया भी मांगनी है और आखरत भी मांगनी है। जो अल्लाह से दुनिया और आखरत खाली मांग लेता है ना, ज़्यादातर अल्लाह ताला से दुनिया भी अता कर देता है, आखरत भी। तो इसमें तो दोनों चीज़ें बताई गई। अयाम तशरीक यानी जो हज के दिन होते हैं उन दिनों को कहा जाता है हज के 10 दिन। अल्लाह ताला की याद गिनती के चंद अयाम हैं। दो दिन की जल्दी करने वाले पर भी कोई गुनाह नहीं और जो पीछे रह जाए इस पर भी कोई गुनाह नहीं है। परहेजगारी के लिए अल्लाह ताला से डरते रहो और जान रखो कि तुम सब उसी की तरफ जमा किए जाओगे। अल्लाह ताला फरमा रहे यहाँ पे जो गिनती तुम्हें बताई गई है अयाम तशरीक, उसमें 2 दिन की जल्दी कम या पीछे रह जाए या आगे चला जाए तो इससे कोई गुनाह नहीं है। परहेजगारी इख्तियार बस करें, यही काफ़ी है। आगे वमिनन नासी मय्युअजिबुका कौलुहु,
اس میں اللہ تعالیٰ پھر سے ہمیں ہلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جگا رہے ہیں کہ پسندیدہ اور ناپسندیدہ چیزوں کے حوالے سے بعض لوگوں کی دنیاوی غرض کی باتیں آپ کو خوش کر دیتی ہیں اور اپنے دل کی باتوں پر اللہ کو گواہ کرتا ہے، حالانکہ دراصل وہ زبردست جھگڑالو ہے۔ جب وہ لوٹ کر جاتا ہے تو زمین پر فساد پھیلانے کی اور کھیتی اور نسل کی بربادی کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتا، اور جب اس سے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، تکبر اور تعصب اسے گناہ پر آمادہ کر دیتا ہے، ایسے کے لیے بس جہنم ہی ہے اور یقیناً وہ بدترین جگہ ہے۔ استغفر اللہ، ٹھیک ہے، کہ وہ اللہ کی باتوں کو بھی گواہ بنا لیتا ہے کہ اللہ کی قسم وہ دیکھو، یا اللہ کی کوئی دلیل اپنے مطلب کی نکال کر وہ سامنے رکھ دیتا ہے، حالانکہ ادھر بتایا گیا کہ دراصل وہ زبردست جھگڑالو ہے، خود ہی جھگڑالو ہے، اور کیا فتوے اور کیا تقوی۔ جب وہ لوٹ کر جاتا ہے تو زمین پر فساد پھیلاتا ہے، ادھر سے جاتا ہے ادھر فساد پھیلا دیتا ہے، اس کی بات اس کے ساتھ لگاتا ہے، اور کھیتی اور نسل کی بربادی کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ کھیتی یعنی یہ جو ہماری نسل کشی ہے، اس کی تربیت، یہی ہماری نسلوں کی تربیت ہے۔ اللہ کی رضا چاہنے کے لیے 207 آیت، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور بعض لوگ وہ ہیں کہ اللہ کی رضامندی کی طلب میں اپنی جان تک بیچ ڈالتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑی مہربانی کرنے والا ہے۔ کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ جان کی بازی لگا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں دین کی مکمل عطائیت کا حکم ہے اس آیت میں، 108 سے 208 سے 2010 تک، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم، یعنی پورے کے پورے دین میں شامل ہو جاؤ۔ صحابہ کی سب سے بڑی خوبی اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو گئے تھے۔ صحابہ ہمارے لیے روشنی کے مینار ہیں، صحابہ کی ہم نے پیروی کرنی ہے، ان کی ہر چیز کو ہم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کرام روشن ستارے ہیں، جو اس کے پیچھے چلا وہ کامیاب ہو گیا۔ ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائے، شیطان کی قدموں کی تابعداری نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اگر تم باوجود تمہارے پاس دلیلیں آ جانے کے بعد بھی تم پھسل جاؤ تو جان لو اللہ تعالیٰ غلبہ والا اور حکمت والا ہے۔ کیا لوگوں کو اس بات کا انتظار ہے کہ ان کے پاس خود اللہ تعالیٰ بادل کے سائبان میں آ جائے اور فرشتے بھی، اور کام انتہا تک پہنچا دیا جائے، اللہ ہی کی طرف تمام کام لوٹائے جائیں گے۔ دیکھیں ایمان والے صحابہ بہت ایمان والے تھے، وَسَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، فوراً سے سنتے تھے اور مان لیتے تھے، اور اس آیت میں 208 میں بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو، ایمان والوں کو کہا گیا، سب کو نہیں کہا گیا، اے ایمان والو جو اللہ روز آخرت، نبیوں پہ، ہر چیز پہ، کتابوں پہ یقین رکھتے ہو، تو پورے کے پورے دین میں شامل ہو جاؤ، شیطان کی نہ مانو، اس کے قدموں کی تابعداری نہ کرو، وہ تو تمہارا پہلے دن سے بتا دیا گیا کہ کھلا دشمن ہے۔ اور جتنی مرضی تمہیں آگے لوگ دلیلیں دیں، کبھی وہ کتاب کھولیں، کبھی وہاں سے تفسیریں، کبھی وہاں سے لے، تم نہ مانو، صرف اللہ کے حکم کی پیروی کرو، پورے کے پورے دین میں شامل ہو جاؤ، ٹکڑے ٹکڑے نہ کر دو۔ یہ نہ کہو کہ یہ کون سا فرقہ ہے، یہ کون سا فرقہ ہے، ہم نے اس فرقے کی بات سننی ہے، اس فرقے کی بات نہیں سننی، وہ تو ایک ہی چیز پہ پابند کرتے نہیں۔ قرآن کی پوری آیات کو حدیث سے قدسی پوری کی پوری لینی ہے، پھر جا کے ہماری زندگی بدلے گی۔ ہم چاہیں گے تو زندگی بدلے گی، اور زندگی بدلے گی تو جہان بدلے گا انشاءاللہ۔ ہمارے کرنے کے کیا کام ہے، ہم نے پورے کے پورے دین میں شامل ہو جانا ہے۔ یہ جو فرقہ واریت ہے اس سے بچنا ہے، جو آپ کو باتیں کرتا ہے، آپ غور سے قرآن کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کا محاسبہ کروا دے گا، وہ بہت غفور الرحیم ہے، آپ کو آئینہ دکھا دے گا۔ تو میرے اور آپ کے کرنے کے یہی کام ہے کہ ہم نے عطائیت گزاری کرنی ہے، اور ہم نے جو پیچھے دعا گزر چکی ہے ہم نے اس کو بار بار پڑھنا ہے۔ کون سی دعا؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور میرے علم میں اضافہ